आप इंतखाबात कहते हैं, आप इसे आप कहते हैं कि हमें अवाम की हमायत हासिल है। इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करके आप बक्से भर के अपने उम्मीदवारों को जिताना चाहते हैं। सुबह 10:30 बजे से एक काम शुरू किया और ये कहना शुरू कर दिया कि जी धांधली हो रही है और तहफ़्फ़ुज़ तो क्या मिलता। सदर रियासत आज अपने हल्के में गए और उनके ऊपर कातिलाना हमला कर दिया गया। LA-31 चाहते हैं ये कोई अल्ट्रा फॉर्म 47 वाला इलेक्शन मुझे बनता नजर आ रहा है। ये ऐसा ना हो कि ये 47 का भी बाप निकले। से ना इलेक्शन लड़े जाते हैं, रोने से ना इलेक्शन जीते जाते हैं, रोने से ना वोट लिए जाते हैं, धमकियां लगाने से, इल्जामात लगाने से इलेक्शन नहीं जीते जाते। तो रोने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अब्दुल्ला हुसैन और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला हुसैन ऑफिशियल। इन दिनों सियासी चर्कुलेशन शुरू हो चुकी हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून की जानिब से कल इलेक्शन हुए कश्मीर के जो सेकंड राउंड था और अब तीसरे राउंड की तरफ इन्होंने जाना है। तो सेकंड राउंड पे जो कुछ धांधलियों के इल्ज़ामात लगे हैं पहले उनको सुन लेते हैं। पीपल्स पार्टी के क्या मौक़िफ़ है, नून लीग के क्या मौक़िफ़ है, पहले इनके बयानात सुनते हैं, उस पर फिर हम बात करेंगे। सबसे पहले नेर साहब की बात कर सुनते हैं कि उन्होंने क्या आप इंतखाबात कहते हैं, आप इसे आप कहते हैं कि हमें अवाम की हमायत हासिल है। इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करके आप बक्से भर के अपने उम्मीदवारों को जिताना चाहते हैं। ये किस किस्म के इंतखाबात करवाए जा रहे हैं? ऐसे पोल्स जिसमें इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हों उनको हम फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस नहीं समझते और न ही ऐसे नताइज को हम तस्लीम करेंगे जिसमें इस किस्म के बैलेट पेपर यूज की गए। इसी के जवाब राना सनाउल्लाह ने कुछ यूं दिया, वो भी मुलाहिज़ा जमहूरी जमात और ख़ास तौर पे ये बात इंतहाई अफसोसनाक है कि वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की सिग्नेटरी है। उन्होंने सुबह 10:30 बजे से एक काम शुरू किया और ये कहना शुरू कर दिया कि जी धांधली हो रही है और लोगों को जो है वो हक के राय दही के इस्तेमाल से जो है वो रोका जा रहा है। कहीं कहा कि जी ये नहीं पहुंचा, कहीं कहा कि जी वो इस तरह से रोका जा रहा है 10:30 बजे और फिर उस अमल को वो तसलसल से जो है वो बात करते चले गए। मैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से ये कहूंगा कि आप हमारे भी बड़े कोलिशन लीडर हैं, आप अपने लोगों को देखें। लोगों ने जो है वो आपको गलत इंफॉर्मेशन दे के आपसे गलत बातें करवाई। इसी के साथ पीपल्स पार्टी के कमर जमान काहिरा ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इलेक्शन के हंगामा आरई के हवाले से उन्होंने भी एक बात कोट की, उसको भी सुन लेते हैं। फेज के ऊपर हमारे बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात थे। बार बार इलेक्शन कमीशन को जाके चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से मिलकर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। आम वोटर को तहफ़्फ़ुज़ तो क्या मिलता। सदर रियासत आज अपने हल्के में गए और उनके ऊपर कातिलाना हमला कर दिया गया। LA-31 लोअर कोर्ट में पोलिंग स्टेशन पे फायरिंग की गई है। हमारा कारकुन मुश्ताक शाह शहीद हो। कौन सा इलेक्शन और कौन सा सिक्योरिटी प्लान है? तो भाई 99%, 95%, 93% वोट कहीं नहीं पड़ते। 142, 143 पहले तो हमला ही को 12 बजे पहुंचा। 2-3 पोलिंग स्टेशन हमले को उठा के मुस्लिम लीग के कारकुन अपने घरों में लगे ठप्पे लगाए। खून बहा के इलेक्शन जीतना है तो ये कौन सा इलेक्शन है? इन इलेक्शंस के तहत जो गवर्नमेंट बनेगी क्रेडिबिलिटी नहीं होगी। ये इलेक्शन हमसे छीना गया। और इसी के साथ अमीर मकाम भी पीपल्स पार्टी को बार बार ये याद दिलाते हैं कि इस सिस्टम का सिर्फ हम हिस्सा नहीं, आप भी हिस्सा हैं, सदर आप हैं। अगर हम फॉर्म 47 के ज़रिए से आए हैं तो आप भी आए हैं। उनका जवाब अमीर मकाम कैसे देते हैं, ज़रा इसको भी मुलाहिज़ा फरमाइएगा। ब्लेम गेम से कुछ हासिल नहीं होना है। इलेक्शन के अभी नताइज आए नहीं, उस पर इस तरह बात कराना पहले से हमारी समझ में नहीं आई। PMLN ने किस तरह धांधली दी है। हुकूमत आपकी, आपका सदर, आपका वज़ीर-ए-आज़म, जो शिकायत और उस पर इल्जामात सबूत आप बात कर दे हाकिमियत और मलकियत और रोजगार ये देंगे और आपको ये देंगे। वही लोग आपसे सवाल करते हैं कि जब आपको मौका मिला तो आपने हमें क्यों नहीं। और इसी के साथ नदीम अफजल चंद साहब ने तो इसको अल्ट्रा कहा है। मेरे ख्याल में अल्ट्रा प्रो मैक्स ही कहना चाहिए था, उन्होंने अल्ट्रा कहा है कि फॉर्म 47 है। आजाद कश्मीर इलेक्शन को पूरी दुनिया मुतनाज़ा समझे 15 के करीब कंप्लेंट दाखिल की है। सबसे बड़ी ज्यादती तो ये है LA-27 जो पीपल्स पार्टी का मुजफ्फराबाद का बड़ा मजबूत हल्का है, उनमें ना पोलिंग स्टाफ पहुंचा ना पोलिंग मटीरियल पहुंचा। शायद एक पार्टी को इक़्तिदार देने के लिए जबरदस्ती धांधली से काम लेना चाहते हैं। आप होश के नाखन ले। सियासत से सियासत का मुकाबला किया जाता है, शराफत का जत्थों से मुकाबला फिर वोट के जरिए नहीं हो। उन कुफ्तों से हमें तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। जो इलेक्शन अपनी मर्जी से अपने कैंडिडेट्स को जितवाना चाहते हैं, ये कोई अल्ट्रा फॉर्म 47 वाला इलेक्शन मुझे बनता नजर आ रहा है। ये ऐसा ना हो कि ये 47 का भी बाप। अच्छा, इस बात में कोई दो राय नहीं कि सियासतदानों के लिए बयानिया बड़ा माना रखता है। जितना तगड़ा बयानी होगा इतनी सियासत करना इनके लिए आसान हो जाती है। आवाम में जो मैसेज पैगाम चाहते हैं वो बयानी के ज़रिए से पहुँचाते हैं।
اور یہاں پر نون لیگی کا بیانی کا جو پرفارمنس کا جو دعویٰ ہے، جس کا وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہماری پرفارمنس اچھی ہے، اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے مریم اورنگزیب نے کچھ دھواں چھوڑا ہے، اس کو بھی سن لیتے ہیں۔ جب اتنے سب کے بیانات سن لیے تو مریم اورنگزیب کو بھی سن لیتے ہیں، وہ کیا ارشاد فرما رہی ہے۔ اور پورے پنجاب میں جو کشمیر کا الیکشن ہو رہا ہے اس میں ایک جماعت جس کو شکست ہوئی ہے وہ زاروں قطار رو رہی ہے۔ رونے سے نہ الیکشن لڑے جاتے ہیں، رونے سے نہ الیکشن جیتے جاتے ہیں، رونے سے نہ ووٹ لیے جاتے ہیں، دھمکیاں لگانے سے، الزامات لگانے سے الیکشن نہیں جیتے جاتے۔ تو رونے والوں کے لیے صرف ایک ہی پیغام ہے کہ ہمت کریں، یہ الیکشن لڑیں، یہ الیکشن ہے، اس کو رونے سے نہیں، اس کو ہمت سے لڑا جاتا ہے، اس کو اپنی کارکردگی دکھانے سے لڑا جاتا ہے۔ اور انشاءاللہ میرپور کے بعد آج مظفر آباد میں اور پورے پنجاب میں شیر کی فتح اور اسی کے ساتھ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز صاحب نے بھی کہا کہ اگر الیکشن میں دھاندلی ہوگی تو سسٹم نہیں چلے گا۔ ان کو بھی سن لیتے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں۔ تو عوام کا تو میں سمجھتا ہوں اعتماد ہی اٹھ جائے اس پروسیس، اور آپ لوگ ذمہ دار ہوں گے کہ پاکستان کے عوام کا اعتماد ختم کرنے میں اس جمہوری اور الیکشن پروسیس کی۔ اسی لیے آج معاشرے میں باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ ڈیلیور نہیں کر رہا، یہ بوک ڈاؤن ہو گیا۔ بنیادی شرط حکومت کی یہ ہے کہ صاف شفاف انتخابات ہوں، عوام کے نمائندے ہوں جن کو عوام نے اپنا وہ حق دیا ہو۔ تو اگر میں سم اپ کروں تو یہ آپ کا سارا پروسیس جو تھا اس پر ہمیں شدید اعتراضات۔ یہ جو مینڈیٹ آپ لینے جا رہے ہیں وہ زبردستی کا ہے، وہ جعلی ہوگا، اس میں جان نہیں ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ حالات کو مزید خراب۔ جناب، تو یہ رہا کشمیر الیکشن کا دوسرا مرحلہ، اور اس میں بھی بیان بازی ہمیں دیکھنے کو ملی۔ پہلے مرحلے میں بھی ہمیں بیان بازی چپکریشن سننے کو ملی، بلاول زرداری کی جانب سے، بلاول بھٹو کی جانب سے عجیب و غریب بیانات آئے، وہاں سے مسلم لیگ نون کی جانب سے بھی بیانات سامنے آئے۔ اب الیکشن ساری پروسیس ایک طرف اس بیانات سے آپ کو اندازہ ہو ہی گیا کہ آخر سیاستدان ہم سے چاہتے کیا ہے۔ کہیں بھی عوام کی بات نہیں ہوتی، کوئی کہہ رہے کہ ہمارے اتنے کارکن شہید ہوئے، تو کوئی کہ ہمارے لیڈر شہید ہو، کوئی کیا کہتے ہیں، لیکن کوئی نہیں کہے گا کہ جو کارکن ہمارا اس دھرنے میں شہید ہوا اس کے لیے ہم نے کیا کیا ہے۔ اگر بات کی جائے فارم 47 کی تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے اس کو تو ہم نے کبھی ایکسیپٹ کیا ہی نہیں ہے، اور کہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ کراچی کا جو حال کیا ہوا ہے انہوں نے، تو وہ تو فارم 47 ہے ہی ہے۔ لیکن جب جی بی الیکشن ہوئے تھے تو وہاں پر آپ کو جیت ملی، تو آپ نے کہا کہ یہاں پر الیکشن صاف اور شفاف ہوئے۔ اب جب کشمیر میں دوسرے مرحلے میں بھی آپ ہار چکے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کے الزام تراشی ہونے چاہیے۔ جیسے رانا ثناءاللہ نے کہا کہ صبح کے 10 بجے الیکشن شروع ہوتے ہیں اور 10 بجے سے آپ نے یہ اعلان شروع کر دیا کہ دھاندلی ہوئی، تو مجھے اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کن کا فیصلہ درست ہے اور کن کا فیصلہ غلط ہے۔ بہرحال فیصلے تو وہی کریں گے جو اوپر بیٹھے ہوئے، یہاں پر صرف محض عوام کو ان بحثوں میں الجھائے رکھنا ہے ان کا مقصد ہے، اور یہ کریں گے وہی آپس میں بیٹھ کر۔ یہ صرف کیمرے کے سامنے اس طرح ہمیں دکھائی دیتے ہیں، آف کیمرہ ایسے نہیں ہوتے۔ جیسے انہوں نے نے کہا کہ یوں سمجھ رہے کہ 80% تو ڈیلنگ ہو چکی ہے، اب آگے جو 20% ہے وہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے الیکشن کے بعد۔ یعنی کہ 2 مراحل ہو چکے، دونوں مراحل میں پاکستان مسلم لیگ نون آگے ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کشمیر ہمیں پیچھے نظر آ رہی ہے۔ تو یہ سیاسی بیانات ہمیں اس طرح نظر آتے ہی رہیں گے، ان کو ہم نے سیریس نہیں لینا ہے، کریں گے وہ وہی جو اوپر کرتے آ رہے ہیں ہمیشہ کی طرح۔ تو ان کو سنیں اور تو اسے انجوائے کریں۔ ان پر رد عمل دینا میرے خیال میں بیوقوفی ہے، اور ان کا رد عمل بھی ہم نہیں دے سکتے، کیونکہ یہ ہمیشہ سیاسی بیانیہ بناتا ہے، اور جس سیاسی جماعت کا بیانیہ جتنا مضبوط ہوگا وہ ان تک عوامی پیغام اتنا مضبوط پہنچتا ہے، اور ہم اسی پیغام کو لے کر ہی اپنے دل کو مطمئن کرتے ہیں کہ ہاں فلاں جماعت ٹھیک ہے، فلاں جماعت خراب ہے۔ بہرحال یہ چند بیانات کل کے اہم کانفرنسز ہوئے ہیں جو بیانات دیے گئے، تو سوچا آپ تک پہنچائے جائیں۔ آپ کی کیا رائے کہ کشمیر میں کس کی الیکشن ہونی چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ کشمیر میں اتنے سارے قتل عام ہوا ہے اس کے بارے میں کوئی سیاسی جماعت کچھ نہیں بولے گی۔ بہرحال یہاں سب فتوحات پر بات کرتے ہیں، اور فتوحات پہ بات کرنا ضروری نہیں بلکہ جو جانیں چلی گئیں ان پر بات کرنا ضروری ہے۔ سیاسی جماعتیں کبھی بھی ہمیشہ اپنے عہدوں کے لیے لڑتے ہیں، عوام کے لیے نہیں لڑتی ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ منصور علی خان نے ایک اور پیغام دیا کہ یہ جو ابھی نیا سسٹم جو بنے گا، سسٹم کے جو بینیفیشری ہیں 6 مہینوں کے اندر یہ تمام کام ہو جائیں گے، زیادہ ڈیوریشن انہیں نہیں دی جائے گی۔ آپ کی کیا رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔